नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं चौधरी एजाज और आप देख रहे हैं प्रोग्राम होना क्या चाहिए। गर्मी है हर तरफ, गर्मियां भी आ रही हैं और सियासत में तो वो कहते हैं ना कि गर्मी से वो इंतहा को पहुंची हुई है, जो है ना जो सियासी दर्जा हरारत है। तो नाजरीन बहुत सारी बातें हैं, तो एक एक करके सबसे पहले जलसा से शुरू कर, बल्कि उससे पहले मंडी बहाउद्दीन का शुक्रिया, मंडी बहाउद्दीन वालों का शुक्रिया, जो लोग जिनको मैंने भी रिक्वेस्ट की थी, जो लोग खान की आवाज़ पे लब्बैक कहते हुए, और सबसे ज़्यादा तादाद मंडी बहाउद्दीन वालों की थी। अब बड़े फ़ख्र की बात है, वो मैं इसलिए, वैसे मुझे कहना तो नहीं चाहिए लेकिन चलें आपके साथ शेयर करना ज़रूरी अच्छा होता है कि हमने कुछ 15-16 हज़ार लोगों के लिए हमने खाने का कुछ अरेंजमेंट किया था कि जो जिसको कहते हैं ना जी, लंच बॉक्सेस तैयार किए थे, क्योंकि ज़ाहिर है इतनी तादाद में मुमकिन नहीं था, फिर टाइमिंग का कुछ ऐसा था। तो हमने जो अपने जो मेरे कोलीग्स ने, हमारी टीम ने, और हमने ये प्लान किया कि हम इंटरचेंज पे या मोटरवे के ऊपर मुख्तलिफ जो है जो पॉइंट थे उनके ऊपर, ताकि ट्रैफिक का फ़्लो भी डिस्टर्ब ना हो और लोगों को, आपको पता है ना इतनी दूर से, फिर जलसे में ये होता है फिर खाने पीने के लिए कुछ नहीं मिलता, तो हमने पानी की बोतलें, जूस, पेप्सी वगैरह, ये जो कुछ भी, और लंच बॉक्सेस, तो हमने सारे डिस्ट्रीब्यूट किए। तो अल्लाह का शुक्र है कि जो हमारी तवक्कुआत थी उससे भी ज़्यादा मंडी बहाउद्दीन से अल्लाह का शुक्र है कि इस जलसे में सबसे ज़्यादा हमारे दोस्तों ने शिरकत की। देखें, शिरकत का ये कतन मतलब नहीं होता कि हाँ जी कि एक ये आपने अपनी नीयत एक काज के साथ जो वाबस्तगी है उसका आज़ार होता है। और एक लिहाज से ये जो कल का खान का जलसा था ये एक तारीख़ी जलसा बन गया है, और जो वो लोग देखें, जब बाद में तारीख़ लिखी जाएगी तो इसका ज़िक्र आएगा। आपको याद है ना कि एक भुट्टो साहब ने एक जलसा किया था, और उस वक़्त जो अमेरिकन थ्रेट थी, हेनरी किसिंजर का लेटर था, तो उसने तो, भुट्टो साहब ने तो वो सारा कुछ दिखा दिया था, नाम ले लिए थे, और फिर जो कुछ हुआ वो तारीख़ का हिस्सा है। लेकिन खान साहब ने, हालांकि खान साहब का ये मिजाज नहीं है, खान साहब ज़रा ज़्यादा ओपन आदमी है, लेकिन चूँकि उन्होंने एक बहुत ही एक जो कहते हैं ना कि एक स्टेटस मैन, कि एक ऐसा आदमी, एक ज़िम्मेदार आदमी का किरदार, एक ज़िम्मेदार वज़ीर आज़म का रोल अदा किया। उन्होंने पढ़ा, हालांकि वो कभी तकरीर, उन्होंने तो यूएन में तकरीर की तो वो भी लिखी हुई नहीं थी, तो लेकिन उन्होंने कल जो तकरीर का वो हिस्सा जो था वो लिखा हुआ था, और ये बड़ी, वी शुड अप्रिशिएट कि ये बड़ी अच्छी बात है। देखें, फॉरेन पॉलिसी जो होती है उसमें बड़ी एहतियात की ज़रूरत होती है। बात लंबी हो जाएगी। इस तरह से कि ना बेहतियाती की थी जो यूरोपियन यूनियन है उनके एम्बेसडर ने, तो उसको बड़ी पूरी दुनिया में उनकी जागनसाई हुई। तो इसी तरह जो जो सफारतकारी के मामलात होते हैं वो बड़े नाजुक होते हैं। तो लेकिन खान साहब ने जो मैसेज दिया कौम को और पूरी दुनिया को, और धमकी देने वालों को भी वो मैसेज मिल गया कि खान साहब ने एक तो अहद लिया कि ये कौम कभी ग़ुलामी कबूल नहीं करेगी, दूसरा अहद कि उन्होंने कहा कि हक़ के साथ खड़े होंगे। तो जो सबसे आम बात थी जलसे की, वो खान साहब ने जो किरदार अदा किया, हालांकि मैं तो, उन्होंने उस बात को ज़रा हाईलाइट नहीं किया, उन्होंने अपनी कारकर्दगी बताई कि इतने थोड़े अरसा में 3 साल में उन्होंने क्या क्या किया, जैसे हेल्थ कार्ड और बहुत सारी चीज़ उन्होंने करवाई। लेकिन जो चीज़ वो मिस कर गए वो ये थी, हालांकि मैंने तो उनको व्हाट्सएप भी किया बाद में, कि देखें इन हालात में जो जिस तरह की अपोजिशन उनको मिली, जितनी अक्सरियत उनको मिली, जिस तरह के उनके इत्तेहादी हैं, और जिस तरह बहुत ही
جو جس کو کہتے ہیں نا تھن میجارٹی اسمبلی کے اندر، کہ میجارٹی تو نہیں تھی، ہے ہی نہیں، کہ بلکہ کچھ ادھر سے مانگ کے کچھ ادھر سے مانگ کے کچھ اتحادیوں کو لے کے تو یہ حکومت بنائی گئی۔ تو ہر تو ان برے ترین حالات میں بھی کووڈ بھی آیا، تو جب تاریخ لکھی جائے گی تو عمران خان کی کارکردگی کوئی بری اتنی بری نہیں ہوگی۔ چلیں 100 نمبر نہ ہوئے، لیکن جتنی بھی آج تک یہ حکومتیں آئی ہیں پاکستان کی، ان میں سب سے تقریباً بہتر یہ ہوگی۔ تو یہ تو انہوں نے اپنا کیس رکھا عوام کے سامنے۔ اس کے بعد جو سب سے جو انہوں نے کہا کہ دیکھیں میں نے آزاد خارجہ پالیسی کی بنیاد رکھی ہے۔ آزاد یہ ہوتا ہے کہ دیکھیں پاکستان، یہ کوئی جنگ ہماری تو نہیں تھی، افغانستان کے اوپر بمباری کی امریکہ نے، تو یہ پاکستان کی جنگ تو نہیں تھی، یہ جنگ تو امریکن کی تھی، یا سمجھ لیں اسامہ بن لادن، سعودی، یا اس وقت کے جو بھی تھے حالات، وہ علیحدہ بات ہے۔ لیکن پاکستان نے کتنا پے کیا، جتنا پاکستان کا اس وقت قرضہ ہے اس سے زیادہ تو پاکستان کے نقصانات ہوئے، اور دنیا نے پاکستان کو دہشت گرد بھی سمجھا۔ پھر ہماری مسلح افواج نے ہزاروں شہادتیں کی قربانیاں دے کے تو ملک میں دوبارہ امن قائم ہوا۔ تو اگر کوئی بھی اور لیڈر ہوتا تو امریکن پریشر کے اندر آ کے اگر وہ اپنے بیسز دے دیتا امریکن کو، تو یہی پھر افغانستان سے دہشت گردی، جو طالبان ہے وہ سمجھتے جی کہ ہم امریکہ کے اتحادی ہیں، تو پھر پاکستان کے اندر حملے ہوتے۔ میں ایک بات آپ چھوٹی سی بتا رہا ہوں، تو یہ خارجہ جس کو کہتے ہیں نا آزاد خارجہ پالیسی، تو عمران خان نے کہا کہ ہم امریکہ کے دشمن نہیں ہیں، لیکن ہم ان کے غلام بھی نہیں ہیں، ہم ان کی جنگ نہیں لڑیں گے، بلکہ اور آسان بات۔ تو اس سے آپ دیکھیں کہ ٹھیک ہے، اس کے جس کو ایبسولوٹلی ناٹ جب کہا تو بڑی مشہور بات ہے، تو اس کی قیمت تو چکانا پڑتی ہے، اور شاید خان صاحب جو اس وقت عدم اعتماد یا اس طرح کی جو ایک سیاسی زلزلے آئے ہوئے ہیں ملک کے اندر، یہ سارے اسی کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں۔ ناظرین اور بہت ساری باتیں ہیں، لیکن مجھے بہت سارے دوستوں نے کہا کہ اس کے منڈی بہاؤالدین کے اوپر کیا اثرات آئیں گے تو اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے، ہمارے سارے دوست جس طرح یقین کریں، مجھے تو لوگ پہلے کہہ رہے تھے کہ جی آزاد الیکشن لڑے، لیکن اس جلسے کے بعد اس کے اثرات یہ ہوئے ہیں کہ خان کی اتنی مقبولیت ہو گئی ہے، پی ٹی آئی کی اتنی مقبولیت ہو گئی ہے کہ دیکھیں نا، ایک طرف لوگ سارا، ایک عام آدمی بھی یہ کہہ رہا ہے، سوچ رہا ہے کہ بھئی یہ سارے کرپٹ ترین بندے ہیں اور آزمائے ہوئے ہیں، اور انہوں نے ملک تباہ کیا ہے۔ اب یہ سارے اکٹھے ہو کے باہر کے اشارے پہ، اور خان کو وہ جو ہے نا خان کی جان کے دشمن بن گئے ہیں، تو ساری دنیا، عوام کی اکثریت خان کے ساتھ ہو گئی ہے۔ تو اللہ کا شکر ہے، منڈی بہاؤالدین تو پہلے بھی، تو آنے والے الیکشن میں منڈی بہاؤالدین میں خاص کر آپ دیکھیں گے کہ پی ٹی آئی کلین سویپ کرے گی انشاءاللہ تعالی۔ اور میں دوسرا سارے دوستوں کو جنہوں نے اس جلسے میں پارٹیسپیشن کی، ان کا شکریہ۔ اوورسیز پاکستانیوں نے جو پیغامات جس طرح حوصلہ افزائی کی، اس کا بہت سارے لوگوں نے کہا جی کہ آپ نے، اور بہت سارے لوگ ادھر آئے ان کا بھی شکریہ، اور بہت سارے لوگوں نے اس میں پارٹیسپیشن کی، لوگوں نے گاڑیاں بھیجیں، یہ کیا وہ کیا، سب کا بہت بہت شکریہ۔ اور یقین کریں، مجھے خان صاحب نے واٹس ایپ کیا تو انہوں نے کہا کہ جو اس کی ابتدا منڈی سے ہوئی تھی، منڈی بہاؤالدین والوں کو یہ سارا کریڈٹ جاتا ہے۔ پہلے بھی میں پہلا ایم این اے تھا جس نے، بلکہ واحد ایم این اے تھا جس نے قربانی دی، میں نے ریزائن کیا اور پی ٹی آئی جوائن کی۔ اس دفعہ جب پی ٹی آئی مشکل حالات میں تھی تو پہلا جلسہ اہلیہ نے منڈی نے کر کے پی ٹی آئی کو اور خان کو وہ وقار بلند کیا ہے کہ اب ہر طرف
جلسوں کی بہار ہے، اور کل کا جلسہ واقعی پاکستان کی تاریخ میں یہ ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ بہت مہربانی، شکریہ۔